बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़ैन अली स्पीक्स देख रहे हैं। हुकूमत को घर भेजने का प्लान बन चुका है। एक दफा फिर हुकूमत को घर भेजने का प्लान उन्हीं लोगों ने बनाया है जो माजी में भी हुकूमत को घर भेजने के प्लान और घर भेजने के दावे करते रहे हैं। पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का आज एक बड़ा अहम इजलास इस्लामाबाद के अंदर हुआ। यह सरबराही इजलास था जिसमें पीडीएम की तमाम जमातों ने शिरकत की। पीपल्स पार्टी चूंकि इसका अब हिस्सा नहीं है, इस वजह से पीपल्स पार्टी के अलावा जितनी अपोजिशन की जमातें हैं उन्होंने इस इजलास में शिरकत की। नवाज शरीफ ने भी लंदन से वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास के अंदर शिरकत की। इस इजलास में दो इंपॉर्टेंट चीजों पर बहस की गई, सजेशंस दी गई। वो दो चीजें थी, पीडीएम के जमातों का इस्तीफा, यानी अपोजिशन की जितनी जमातें हैं वो कौमी और सूबाई असम्बली से इस्तीफा दें। दूसरा अहम नुक्ता था वो था पीडीएम का हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च, यानी हुकूमत को घर भेजने का आखिरी हरबा। आज इन दोनों चीजों पर क्या गुफ्तगू हुई इनसाइड, मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव इनसाइड इंफॉर्मेशन है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर हर साल के इख्तिताम में यानी नवंबर दिसंबर के अंदर धरनों, लॉन्ग मार्चेस, एहतजाज का सीजन आ जाता है। बज़ाहिर लग रहा है कि इस दफा भी यह सीजन आ गया, लेकिन हैरानकुन तौर पर मौलाना फजल रहमान जो पीडीएम के सरबराह हैं, आज जब उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उनकी ये 40वीं प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, हर साल के इख्तिताम में पीडीएम जो है हुकूमत को घर भेजने का प्लान बनाती है। कभी पीपल्स पार्टी यानी अपोजिशन की जमातों में फूट पड़ जाती है, कभी इनके जो इस्तीफों का मामला है उसके ऊपर दरार आ जाती है, कभी लॉन्ग मार्च पर इख्तलाफ राय हो जाता है। यानी अभी तक जो है वो पीडीएम कोई एक अमली तौर पर हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए कुछ नहीं कर सकी। इस दफा क्या होगा? क्या इस दफा पीडीएम को, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को किसी बैरूनी सपोर्ट की भी मदद हासिल है या पीडीएम खुद से ये तहरीक चला रही है? इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको देता हूं। पहली बात है, आज जो इस्तीफों का मामला पीडीएम की मीटिंग के अंदर जेर बहस है, हैरानकुन तौर पर गो के पीपल्स पार्टी इससे अलग हो चुकी है। पीपल्स पार्टी का इस्तीफों के मामले पर ही पीडीएम के साथ इख्तलाफ हुआ था। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज नून लीग का भी पीडीएम के इजलास के अंदर इस्तीफों में इख्तलाफ हुआ है। ये आपको बड़ी हैरानकुन खबर बता रहा हूं और उसका फिर आपको पूरी एक तफसील बताता हूं कि क्यों पीडीएम के इजलास के अंदर नून लीग ने मुखालफत की है कि इस्तीफे नहीं देने चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब के पल्ले कुछ नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब जो है उनकी सीटें उनके पास कुछ नहीं है, और जो दीगर जमातें हैं ओपोजिशन की पीडीएम के अंदर उनके पास भी कोई खातर खास सीटें नहीं है। इस वजह से पीडीएम की जितनी भी बाकी जमातें हैं वो चाहती हैं कि इस्तीफे दिए जाएं। नून लीग चाहती है कि इस्तीफे ना दिए जाएं। नून लीग के ना चाहने की बड़ी वजह क्या है? पहले आपको बड़ी वजह बता दूं। बड़ी वजह यह है नाज़रीन कराम, क्योंकि हुकूमत ये ऐलान कर चुकी है कि अगर पीडीएम की जमातें इस्तीफा देती हैं तो हम उसके ऊपर बाई इलेक्शन करवाएंगे। ज़ाहिर है हुकूमत बाई इलेक्शन करवाएगी, ज़िमनी इंतखाब होगा। अब चूंकि पीपल्स पार्टी और पीटीआई उन सीटों के ऊपर इलेक्शन लड़ेगी, नून लीग तो उन्हें सीटों पर इलेक्शन नहीं लड़ सकती चूंकि जाहिर है उन्होंने बाइकआउट किया होगा। अब मिसाल के तौर पर अब चूंकि नून लीग की ज्यादा अक्सरियत जो है वो पंजाब के अंदर है, अगर पंजाब में नून लीग इस्तीफे दे देती है, हुकूमत उन इस्तीफों वाली सीटों के ऊपर जो है वो ज़िमनी इंतखाब करवा देती है, तो ज़िमनी इंतखाब होगा, तहरीक इंसाफ बमुकाबला पीपल्स पार्टी नून लीग तो फारग हो जाएगी। और हमें अंदाजा है कि अगर तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का पंजाब के अंदर मुकाबला हो तो तहरीक इंसाफ बड़ी आसानी से जो है वो नशिस्तें हासिल कर लेगी, तो नून लीग प्लेट में रख कर हुकूमत को अक्सरियत दे देगी। इस वजह से नून लीग ने यह फैसला किया है कि हम पंजाबी असम्बली से और कौमी असम्बली से इस्तीफे नहीं देंगे। उसके पीछे लॉजिक क्या है, उसके पीछे वजह क्या है, वो मैंने आपको बता दी। चूंकि नून लीग को इस बात का अंदाजा है कि अगर हम इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे, अगर हम ये कह देंगे कि हमने इस्तीफे दे दिए, अब हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, बाइकआउट करेंगे, तो वो सीटें तहरीक इंसाफ ले जाएगी और कोई जमात को उसका फायदा नहीं होगा। इस वजह से नून लीग ने यह फैसला किया है कि जनाब हम इस्तीफे नहीं देंगे। दूसरी बात है लॉन्ग मार्च। लॉन्ग मार्च के लिए जो तारीख दी गई है वो है 23 मार्च 2022। 23 मार्च 2022 को कहा जा रहा है कि ये लॉन्ग मार्च होगा, लाहौर से इस्लामाबाद, मुख्तलिफ शहरों से इस्लामाबाद पहुंचेगा। और इसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मौलाना फजल रहमान साहब ने यह कहा कि इसमें हम जाने की तारीख दे रहे हैं, वहां से वापस आने की तारीख हम नहीं दे रहे। इसका मतलब बज़ाहिर ये लगा कि पीडीएम जो है वो काफी लंबा लॉन्ग मार्च करना चाहती है। लेकिन क्या ये टाइमिंग ठीक है? क्या दिसंबर के महीने में ये ऐलान करना
کہ ہم مارچ میں جا کر یہ جو ہے لانگ مارچ کریں گے. 4 مہینوں کا گیپ دینا. تجزیہ نگار، پولیٹیکل اینالسٹ، پولیٹیکل سینس رکھنے والے لوگ کیا کہتے ہیں؟ جب یہ فیصلہ ہوا تو میری کئی لوگوں سے بات چیت ہوئی. نون لیگ کے ارد گرد کے جو حلقے ہیں، قریبی حلقے جو ہیں، ان کے خیال میں بھی پی ڈی ایم نے ایک بہت بڑا بلنڈر مارا ہے، بہت بڑی غلطی کی ہے 23 مارچ یعنی مارچ کے مہینے کا ٹائم دے کر. اگر پی ڈی ایم کی تحریک واقعی کوئی سنجیدہ تحریک ہے، پی ڈی ایم کی جماعتیں واقعی حکومت کو گھر بھیجنا چاہتی ہیں، تو حکومت کو کسی بھی وقت دیے بغیر جو ہے، تھوڑا سا بھی مارجن دیے بغیر فل فار لانگ مارچ کا اعلان کرنا چاہیے. چونکہ کہا جاتا ہے سیاست کے اندر ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ رکھتی ہے، ٹائمنگ بڑی معنی رکھتی ہے. آپ کس وقت کیا فیصلہ کرتے ہیں وہ دیکھا جاتا ہے. آپ دسمبر کے مہینے میں مارچ کے اندر لانگ مارچ کا اعلان کریں گے اور بغیر استعفوں کے کریں گے، یعنی آپ خود اس پارلیمنٹ کا حصہ ہوں گے، آپ خود اس قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا حصہ ہوں گے اور حکومت کو یہ مطالبہ کر رہے ہوں گے کہ حکومت پارلیمنٹ تحلیل کر دے اور دوبارہ الیکشن اناؤنس کرے. یہ ایک اللاجیکل بات ہے، یہ ایک ایسی بات ہے جو کسی کو سمجھ نہیں آئے گی. اسی وجہ سے پی ڈی ایم کا ایک دفعہ پھر جو ہے وہ بالکل بیکار قسم کا آج کا جو فیصلہ تھا، اس کے اوپر کوئی زیادہ حکومت کو ٹینشن نہیں ہوگی، حکومت کو زیادہ کوئی پریشانی نہیں ہوگی. کیونکہ یہ والا جو آج فیصلہ ہوا، یہ گزشتہ 3 سالوں سے، جب سے پی ڈی ایم بنی ہے، جب سے پی ڈی ایم کی موومنٹ جو ہے وہ عملی طور پر ہمیں نظر آئی ہے، تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایک ایسا فیصلہ نہیں کیا ابھی تک پی ڈی ایم نے جس سے حکومت کو پریشانی ہوئی ہو. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو اس بات کا اندازہ ہے کہ پی ڈی ایم جب بھی کوئی فیصلہ کرتی ہے پیچھے ہٹ جاتی ہے. نون لیگ کے جو حلقے ہیں وہ ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے 23 مارچ کو لانگ مارچ کا، پی ڈی ایم خود اس سے پیچھے ہٹ جائے گی. چونکہ پی ڈی ایم بغیر استعفوں کے آگے نہیں چل سکتی. کوئی بھی تحریک جو ہے وہ اس صورت میں کامیاب نہیں ہو سکتی کہ آپ خود پارلیمنٹ کا حصہ ہوں اور پارلیمنٹ کے سربراہان یا پارلیمنٹ کے اندر جس جماعت کی اکثریت ہے آپ اس سے یہ مطالبہ کریں، یا جس جماعت کی حکومت ہے اس سے یہ مطالبہ کریں کہ وہ پارلیمنٹ تحلیل کر کے الیکشن کرے. اگر آپ خود استعفے دیتے ہیں تو حکومت بار بار کہہ چکی ہے کہ ہم ان حلقوں کے اوپر، ان نشستوں کے اوپر بائی الیکشن کروائیں گے، اس میں بھی نون لیگ کو بڑا نقصان ہے. تو دونوں اطراف سے پی ڈی ایم جو ہے وہ بہت بری طریقے سے پھنس گئی ہے. ایک صورت تھی اگر پی ڈی ایم حکومت کو کوئی وقت دیے بغیر فل فور جو ہے وہ لانگ مارچ کا اعلان کر دیتی، دھرنوں کا، احتجاج کا اعلان کر دیتی. چونکہ سیاست کے اندر ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے، تو جو آپ نے 4 مہینے کا ٹائم دیا حکومت کو، کافی چیزیں مینج کرنے کا موقع مل جائے گا. اگر فل فور یہ فیصلہ کیا جاتا کہ لانگ مارچ ہوگا، دھرنا ہوگا، احتجاج ہوگا، تو شاید حکومت کو تھوڑی سی پریشانی ہوتی، شاید حکومت کو تھوڑی ٹینشن ہوتی اور حکومت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ کوئی مذاکرات یا کوئی بات چیت کی راہیں جو ہے وہ ہموار کرتی. لیکن اس سارے معاملے کے بعد جو آج پی ڈی ایم کے اجلاس کے اندر ہوا، نتیجہ 0/0 جو ہے وہ نکلا ہے. ایک دفعہ پھر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ناکام ہوئی ہے حقیقی اپوزیشن بننے کے اندر. آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان میں سیاست کے اندر کیا ہوگا، اس چینل پر آپ کو لمحہ بلمحہ میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.